अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सजाद और आप लोग देख रहे हो सजाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। सो प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि वो कौन सा तीतर है जो हमें ज़्यादा बुलाई दे सकता है, जो हमें ज़्यादा जो है वो बेहतर रिज़ल्ट दे सकता है। सो प्यारे दोस्तों, सामने आप एक वीडियो जो है वो मुलाज़ा कर रहे हैं। मेरा अपना पट्ठा है, मेरा ज़ाती पट्ठा है, पहले सीज़न का पट्ठा है। और ये जो पंजाब की जो सूरत हाल बनी है, जो मौजूदा मौसम चल रहा है, इसी मौसम में आज से एक हफ़्ता पहले जो है थोड़ी सी धूप निकली है। और हालांकि ये ऐसे एक अनाड़ी बंदे के पास पड़ा है, इतने के एक अनाड़ी बंदे के पास पड़ा है। आप लोग देख सकते हो, माहौल देख सकते हो, तितर का पिंजरा जो है वो देख सकते हो, रखने की जगह और जो पीछे बैकग्राउंड माहौल है वो आप देख सकते हो। हालांकि इतना एक अनाड़ी बंदा है कि इसको ये पता नहीं है कि कम से कम नीचे इसके गद्दी डाल दे, या बुलाई के लिए ये जब इसको कोशिशें कर रहा है सो कम से कम नीचे कोई ना कोई कपड़ा डाल दे, ताकि पट्ठा जो है तितर जो है वो उसका ध्यान नीचे की तरफ ना जाए और बुलाई और मस्ती की तरफ वो आ जाए और बुलाई जो है वो करे। सो प्यारे दोस्तों, आप लोग वीडियो को मुलाज़ा कर लें, इंशाल्लाह फिर आपको बात ऐसे तफसीलन समझाने की कोशिश करेंगे कि तीतर कौन से नस्ल के अंदर बुलाई होती है और कौन सी क्वालिटी होती है जिसके अंदर बुलाई होती है, जिस पर हम लोग तवक्कुआत कर सकते हैं कि ये नस्ल, ये खून जो है, ये ब्लड जो है, ये हमें बेहतर रिज़ल्ट दे सकता है। चले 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 12वां महीना 28 तारीख 2023। सो प्यारे दोस्तों, वीडियो आपने मुलाज़ा कर ली है। होता क्या है कि टॉपिक एक होता है, एक बात होती है, एक चीज़ होती है, लेकिन उसको जो समझाना होता है, जो तरीक़ाकार होता है, फिर सारी मिसालें दे देकर, और मैं तो आपको पहले से ऐसी बारीकियों की बातें समझाने की कोशिश करता हूँ, ऐसे गुर बताने की कोशिश करता हूँ जहाँ तक मुझे पता है कि एक नए शौकीन भाई के सामने ऐसी ऐसी बातें, ऐसी ऐसी चीज़ें देखें ना जी। वो एक मिसाल होता है ना कि हमें पता चल जाए कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है। सो मेरी हमेशा कोशिश यही होती है कि मैं आपको ऐसी बातें बताऊं, ऐसे गुर बताऊं, जो कि एक किसी मतलब कि मामूली सी वजह की बिना पर, मतलब कि बंदे को नहीं पता होता, अनजाने में या गलती में एक चीज़ जो होती है हमारे सामने नहीं आती है। और जब तक हमें नहीं पता होता है, हम लोग इसी तरह रहते हैं जैसे कोई बंदा जो है वो रास्ता भूला हुआ होता है या रास्ता जो है वो भटका हुआ होता है। और इन सारी चीज़ों से हटकर एहतियाती तदबीर जो है वो मैं ज़्यादा अपलोड करता हूँ, ऐसी चीज़ें ज़्यादा मैं अपलोड करता हूँ जिससे आप लोगों का मतलब नुस्खाबाजी और ऐसी चीज़ों से आपको बचाने की कोशिश करता हूँ और बचकर आपको एक शौक़ सिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए जी, एक बंदा कहीं भी पाकिस्तान में बैठे ना, उसने लाहौर जाना है, एक मिसाल है, तो कई तरह के तरीके हैं कि वो जा सकता है। वो मोटरसाइकिल पर जा सकता है, बस पर जा सकता है, कार पर जा सकता है, किसी न किसी तरीके से वो जा सकता है। मिसाल, अगर एक बंदा पैदल भी रवाना हो जाए तो हो सकता है उसको टाइम ज़्यादा लग जाए, लेकिन वो कभी न कभी पहुंच जाएगा। सो मोटा मोटा आपको मिसाल समझाने का मकसद ये है कि अगर आप एक तीतर को नुस्खा देकर सेट करते हो, अगर आप एक तीतर को दवा देकर सेट कर दो, सो उसके अलावा भी हल हैं तीतर को सेट करने के। ठीक हो गया जी। उसके अलावा भी ऐसे जो हैं वो कुलिये मौजूद हैं, ऐसे तरीक़ेकार मौजूद हैं कि आप नुस्खे से हट कर, महंगी चीज़ें ख़रीदने से हट कर, उसको दवा जो टूना है वो उससे हट कर भी आप अपने तीतर को फिट कर सकते हैं अपने हाथ की मदद से। ऐसी चीज़ों की मदद से जो कि आपके घर में पकाने खाने की चीज़ें मौजूद हैं, उन चीज़ों की मदद से भी आप अपने हाथ की मदद से, हिफाजत से आप अपने तीतर को सेट भी कर
सकते हो, चक्रियों में बुला भी सकते हो, ठीक है, जो नॉर्मल तौर पर जो तरीक़ाकार होता है। और घर में या आगे पीछे जो टूर्नामेंटों से हट के दुकान या जितना भी टूर्नामेंट से हट कर एक शौक़ है, उसके लिए तो आपको 1 रुपए की चीज़ बाज़ार से जो है लेने की, कोई भी चीज़ ख़रीदने की, महंगे नुस्खे ख़रीदने की मिसाल ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि हमारे घर में पहले से दस्तयाब होती हैं, जिनकी वजह से हम अपने तीतर को सेहतयाब भी कर सकते हैं, मोटा ताज़ा भी कर सकते हैं, दिन रात सीज़न सर्दी गर्मी की उसकी केयर भी हम लोग कर सकते हैं, और उसको एक अच्छा घरेलू बुलार तीतर जो है हम बग़ैर नुस्खे से बना सकते हैं। और वही जो चीज़ होती है ना, वो आपको फिर बेहतर रिज़ल्ट और मुस्तकिल रिज़ल्ट, जिसको कहते हैं ना मुस्तकिल रिज़ल्ट, हर रोज़ का जो रिज़ल्ट होता है वो चीज़ आपको दे जाएगी। मिसाल अगर आपका तीतर जो है वो थोड़ा स्लो बुलाई कर रहा है, या 2 या 3 घंटे की सीज़न के अंदर बुलाई कर रहा है, आप कोई एक नुस्खा देख लेते हो यूट्यूब पर, या आप कोई दवा या टूना आप देख लेते हो, या कोई उस्ताद आपको कोई बात बता देता है, तो क्या करते हो, ज़्यादातर तो जो आपको बताएगा उसका इलाका और है, वो किसी और जगह पर बैठा है, वहाँ का टेम्परेचर और है, आप जिधर बैठे हो आपका कोई इलाका और है, वहाँ का टेम्परेचर और है। सो ज़्यादातर ये होता है इस शौक़ में कि वो नुस्खा, वो टोटका जो है वो आपके तीतर पर वर्क नहीं करता, मुवाफ़िक नहीं आता, क्योंकि उससे क्या होता है, या तो आपका तीतर बहुत ज़्यादा ओवर हीट अप हो जाता है, या तीतर आपका ठंडा रह जाता है, और जब तक तीतर लेवल में बराबर नहीं होता, ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा, तो तीतर जो है वो बेहतर 100% रिज़ल्ट नहीं दे सकता। सो अगर कभी वो नुस्खा आपके तीतर पर वर्क कर भी जाए, मिसाल के तौर पर मुवाफ़िक आ भी जाए, तो वो क्या करेगा, उसका हल आपको पता होना चाहिए कि उसने क्या किया है, आपके तीतर पर क्या वर्क किया है। कि अगर वो आपका तीतर बुलाई दूसरे दिन डायरेक्ट बढ़ा जाता है, सो उसमें होता क्या है, आपका तीतर थोड़ा सा हीट अप हो जाता है। पहले जैसे तीतर स्लो होता है, तो वो अपनी ओरिजिनल ताकत पर, जो उसके अंदर ओरिजिनल कुव्वत होती है, जो उसके अंदर ओरिजिनल ताकत होती है, उस पर वो आपको 2 घंटे की या 4 घंटे की बुलाई डेली की दे रहा होता है। सो जब उससे वो ज़्यादा बुलाई देता है, सो क्या होता है कि वो ओवर हीट अप हो जाता है, ठीक है। अच्छा, जब ओवर हीट अप हो जाता है, तो दूसरे दिन सो तीतर ज़ोर मार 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 के आपको 3 से 4 घंटे की बुलाई कर जाएगा, मिसाल 2 से 3 घंटे की बुलाई ज़्यादा कर जाएगा। अच्छा, उससे होगा क्या, फिर आपको पता होना ज़रूरी है। आपका तीतर 2 से 3 दिन आपको बहुत ज़्यादा बुलाई देगा, लेकिन फिर अगले 10 दिन आपका तीतर इतना पीछे चला जाएगा कि आपको वो पहले वाले जो मैक्सिमम डेली की वो 4 घंटे की बुलाई दे रहा था, उससे भी तीतर पीछे आ जाएगा, वो बुलाई नहीं देगा। तो फिर क्या होगा, उस जगह पर, उस पॉइंट पर, उस मकाम पर जाकर आप लोग फिर परेशान हो जाओगे। अगर आप हर रोज़ वही नुस्खा देते रहोगे, तो जो उसने पहले दिन वर्क किया होगा, जो पहले दिन उसने असर किया होगा, मैं आपको इस चीज़ की गारंटी देता हूँ, वो दूसरे तीसरे दिन 5वें दिन वो आपके तीतर पर वो असर नहीं करेगा। अच्छा, उसके पीछे क्या वजूहत होगी, उसका भी आपको पता होना चाहिए। मिसाल अगर आपने तीतर सादा खुराकों पर रखा हुआ है, जैसे सीज़न में हम सादा उसको रखते हैं, सादे से मुराद हम उसको दाल बाजरा देते हैं, या सब्ज़ मटर या कोई भी चीज़ दिन को दे देते हैं, शाम को हम लोग उसको मलाई आटा दे देते हैं। सो इन चीज़ों की जितनी जो है प्रॉपर ताकत होती है, जितना एक रूटीन हिसाब किताब होती है, जितनी तीतर के अंदर बुलाई की क्वालिटी होती है। सो प्यारे दोस्तों, बात हो रही थी कि कोई भी चीज़ जो है वो आपको जो उसकी अपनी ओरिजिनल उसके अंदर जो क्वालिटी होती है, जो उसकी कंडीशन होती है, उससे हट कर ज़्यादा आपको वो चीज़ वो रिज़ल्ट नहीं दे सकती। मिसाल है कि जी 70 मोटरसाइकिल एक जितना भी ज़ीरो हो, कभी भी वो 1 to 5 का मुकाबला नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी अपनी अलग नस्ल है, जो दूसरी चीज़ है उसकी अपनी अलग नस्ल है। सो भाई, बात जो है वो थोड़ी सी दूसरी तरफ चली गई, ठीक है। आपको समझाना जो है वो सही और गलत जो है वो बताना मेरा फ़र्ज़ है। आगे हर जो हमारा दोस्त भाई है, जो हर एक हमारा नया शौकीन भाई है, आप लोग ख़ुद से बेहतर समझते हो, बेहतर जानते हो कि आपको क्या करना है। और आजकल के ज़माने में हर बंदा इतना ज़रूर जानता है कि मेरे लिए गलत क्या है और मेरे लिए जो है वो सही क्या है। सो मेरा काम है आपको नुस्ख़ों से बचाना, ताकि आप लोगों का जो है वो इजाफ़ी पैसा ना ज़ाया हो। अगर आप एक घरेलू तीतर 15-20 हज़ार या 30 हज़ार का आप लोग ले लेते हो, सो उससे हट कर आप लोगों का नुस्ख़ों पर पैसा ज़ाया ना हो, आपका वक़्त ज़ाया ना हो, और इस तरह ना हो कि आपका इस शौक़ से जो है वो दिल ही टूट जाए कि नुस्खे जो है ना ही वो हमारे तीतर पर वर्क करते हैं, और ना ही जो महंगी खुराकें हैं वो हमारे तीतर पर वर्क करते हैं। सो आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक था वो ये था कि किस तीतर के अंदर बुलाई की क्वालिटी ज़्यादा होती है, कौन सा तीतर ऐसा होता है जो कि हमें बुलाई की क्वालिटी
کوالٹی زیادہ دے سکتا ہے۔ سو بھائی جو بلائی ہوتی ہے نا ایک تیتر سے، جب آپ نے اوریجنل طور پر ایک بلائی لینی ہے، سو وہ بلائی جو ہوتی ہے نا وہ اس کی نسل کے اندر شامل ہوتی ہے۔ جتنی ایک اس کی بلڈ کے اندر کڑواہٹ ہوتی ہے، جتنا اس کی نسل کے اندر بلائی ہوتی ہے، اس کے مطابق تو وہ آپ کو اپنا میکسیمم چل دے رہا ہوتا ہے۔ سو آپ لوگ کیا کرتے ہو، آپ لوگ اس پر جب بہت زیادہ توقع رکھتے ہو مثال، یا آپ اس میں کوئی چینجنگ لانے کی کوشش کرتے ہو، تو پھر آپ لوگ اس کو کوئی نسخہ ٹوٹکا یا دوا دے دیتے ہو۔ سو اس سے کیا ہوتا ہے، پہلے تو آپ کا تیتر آپ کو نارمل روٹین دے رہا ہوتا ہے، لیکن پھر اچانک سے ہو کے آ جاتا ہے آپ کا تیتر اوور ہیٹ اپ ہو جاتا ہے، گرم ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے 2 سے 4 دن وہ زور مارتا رہتا ہے، گلا مارتا رہتا ہے، بلائی آپ کو بہت زیادہ دے دیتا ہے، 2 سے 4-5 دن آپ لوگ وقتی طور پر خوش ہو جاتے ہو، لیکن اصل میں ہوتا کیا ہے کہ وہ آپ کے تیتر کو اندر سے وہ چیز نقصان دے رہی ہوتی ہے، نقصان ایسے دے رہی ہوتی ہے کہ جتنی اس کی طاقت نہیں ہوتی، جتنی اس کی نسل نہیں ہوتی، جتنی اس کے اندر بلائی کی کوالٹی نہیں ہوتی، 2 سے 4-5 دن اس نسخے کی بنا پر اس کی وجہ سے آپ کو وہ زیادہ بلائیاں دے جاتا ہے، لیکن وہ پھر جیسے اندر سے کمزور ہوتا ہے، کیونکہ اس کے اندر تو اتنی کوالٹی ہوتی نہیں، وہ تو نسخے کی بڑاس یا اس کا یوں سمجھ لیں سیک ہوتا ہے۔ سو بعد میں آپ کا تیتر جو ہے وہ پھر بلائی ڈاؤن کر جاتا ہے، کیونکہ وہ چیزیں اس کی طاقت سے زیادہ ہوتی ہیں، اور کوئی بھی چیز جو ہے اس کی ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، اس حد سے زیادہ وہ آپ کو کوئی بھی چیز رزلٹ آپ کو بات جو ہے وہ آسانی سے سمجھ آ جائے۔ یہ ابھی ایک اناڑی آدمی کے پاس میں نے اس کو رکھا ہوا ہے، جو کہ کہتا ہے کہ میں بھائی اس کو صبح ڈال دیتا ہوں۔ آج کل کے زمانے میں، آج کل کے موسم میں، جو آج کل پنجاب کا جو دھندوں کا موسم چل رہا ہے، جو کوہیڑ اتنی پڑ رہی ہے، جو بالکل سورج جو ہے ہفتہ 10 دن ہو گئے کبھی نظر میں نہیں آتا، سو اس موسم میں ان دنوں میں اس بھائی صاحب نے اس کو صبح وہ دال دیتا ہے اور رات کو سادہ ملائی والا آٹا دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو پٹھے جو ہوتے ہیں نا، دیکھیں بہت سی باتیں ہوتی ہیں، ویڈیو بڑی لمبی ہو جاتی ہے، پہلے ہی مجھے کچھ اعتراض میرے اوپر آ جاتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ 15 سے 20 منٹ تک ویڈیو اپنی کی لینتھ کو لے جاتے ہو۔ دوستو بات ہو رہی تھی کہ بلائی جو ہوتی ہے وہ تیتر کی نسل کے اندر ہوتی ہے، وہ تیتر کے بلڈ کے اندر ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ نسلیں بولتی ہیں اور بلڈ بولتا ہے۔ جو تیتر نسلی طور پر اوریجنل ہوتے ہیں، کوالٹی کے لحاظ سے جو اوریجنل ہوتے ہیں، وہ بہت جلد سیٹ ہو جاتے ہیں، وہ بہت جلد سیٹ ہونے کی کوشش کرتے ہیں اور بہت جلد جو ہے وہ بلائی کی طرف آ جاتے ہیں۔ یہ میرا پٹھا جو ہے یہ آپ لوگوں کے سامنے ہے، نہ میں نے بیچنا ہے، نہ سیل کرنا ہے، نہ کوئی لینا نہ دینا، نہ کوئی تعلق نہ واسطہ، لیکن جسٹ ایک بات ہے آپ کو سمجھانے کی، تاکہ اسی وجہ سے بہت سی بیماریاں پیدا۔ ابھی یہ اپنی اوریجنل کنڈیشن میں کھڑا ہے، یہ گروتھ بھی کر رہا ہے، یہ بڑھ بھی رہا ہے، قد کاٹ اپنا سائز بھی بڑھا جائے گا اور ٹھنڈی خوراکوں پر کھڑا رہے گا اور بہترین اپنی حالت میں کھڑا رہے گا۔ اس کا دل ہوگا تو یہ بولے گا، اس کا دل ہوگا تو نہیں بولے گا۔ اس کی مثال یہ دیکھیں آپ، سیزن میں ہم لوگ کبھی ہمارے پاس ایسا اڑیل ضدی قسم کا تیتر آ جاتا ہے، سو ہم اس پر بہت زیادہ کوششیں کرتے ہیں، لیکن ہمارا تیتر پھر بھی نہیں بولتا۔ ہمیشہ تیتر بولتا اس ٹائم ہے جب اس کا خود سے اوریجنل طور پر دل ہوتا ہے۔ ابھی اس کا دل ہوتا ہے جب دھوپ کبھی نکلتی ہے، تھوڑا سا اس کو یہ بچوں اور عورتوں کی جو ہے وہ مستی ظاہر کر رہا ہے آہستہ آہستہ، سو جب بھی وہ اس کو تھوڑی سی چھیڑ چھاڑ کرتا ہے، اس کو بیلیں وغیرہ لگاتے ہیں، تو یہ تیتر جو ہے کچھ نہ کچھ پٹھا جو ہے آوازیں مار جاتا ہے۔ سو بات آپ نے ہمیشہ ذہن میں یہی رکھنی ہے کہ نسلی تیتر جو ہوتا ہے، جو اوریجنل کوالٹی کے لحاظ سے تیتر ٹھیک ہوتا ہے، وہ تیتر آوازیں مار جاتا ہے، وہ بلائی کرتا ہے، وہ پنجرے میں ایڈجسٹمنٹ بھی کر جاتا ہے، سیٹنگ بھی بنا جاتا ہے اور جلد بلائی کی طرف بھی آ جاتا ہے۔ سو میں آپ کو جہاں پر ایک اور مثال دیتا ہوں کہ بات کچھ اس طرح ہے کہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں، میں ہوں، آپ ہو، یہ دوسرا ایک نیا بھائی ہمارا ہے، یہ دوسرے نئے شوقین ہیں، ہم لوگ کیا کرتے ہیں 15 سے 20 ہزار 30 ہزار لگاتے ہیں، ہم لوگ تیتر لے لیتے ہیں، اچھا ہوتا ہے ٹھیک ہے، نہیں ہوتا ہے ہم لوگ سیل کر دیتے ہیں، پھر ہم 15 سے 20 ہزار یا 30 ہزار کا تیتر لے لیتے ہیں، جبکہ ہم لوگ اس شوق کو جانتے بھی نہیں ہیں، جبکہ ہم لوگ اس شوق میں نئے ہیں، جب کہ ہمارے سے تیتر سیٹ بھی نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی ہم تیتر لے لیتے ہیں اور اچھا ہوتا ہے ٹھیک ہے، نہیں اچھا ہوتا ہے، اس کی کوئی ادا ہمیں پسند نہیں آتی، ہم لوگ سیل کر دیتے ہیں۔ اور اس کے برعکس کیا ہوتا ہے کہ ہم لوگ اتنے زیادہ نسخے بھی نہیں جانتے، ہم لوگ اتنے زیادہ ٹوٹکے بھی نہیں جانتے، پھر بھی ہم لوگ تیتر لے لیتے ہیں، سیٹ ہوتا ہے ٹھیک ہے، نہیں سیٹ ہوتا ہے تو ہم لوگ تیتر جو ہے وہ بیچ دیتے ہیں۔ اچھا، اسی کے برعکس ہمارے مقابلے میں ایک پرانا شوقین ہے، ایک پرانا استاد ہے، جو کہ طرح طرح کے مستی والے پانی بنانا جانتا ہے، جو کہ طرح طرح کے نسخے بنانا جانتا ہے، جو کہ طرح طرح کا تیتر کو سیٹ کرنا جانتا ہے، ہر لحاظ سے وہ بندہ بڑا قابل استاد ہے اور ماہر ہے، لیکن پھر بھی
وہ ہمارے برعکس کیا کرتا ہے. بات بڑے گر کی آپ نے اس کو غور سے سننا ہے کہ وہ پھر بھی ہمارے مقابلے میں کیا کرتا ہے. جہاں پر ہم 20 یا 30 ہزار کا ایک پرندہ خریدتے ہیں وہ 4 سے 5 یا 10 لاکھ روپے کا پرندہ خریدتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی یار. اگر وہ اتنا ماہر ایک بندہ ہے, اتنا ایک استاد ہے, تو یہ بات آج میں آپ لوگ کے سامنے سوالیہ نشان چھوڑتا ہوں. وہ اسی طرح کرے نا کہ پھر وہ 20 سے 30 ہزار کا تیتر لے لے اور اس کو فرسٹ لگوا لے, کیونکہ وہ تو سارے نسخے بھی جانتا ہے اور اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ ایک نسخہ کتنا ایک تیتر پر ورک کرتا ہے, یا ایک جو نسخہ ٹوٹکا ہے وہ کتنے ایک تیتر کو چینج کرتا ہے. سو بات ہے وہی کہ اوریجنل طور پر تیتر کے اندر کوالٹیاں ہوتی ہیں, تیتر کے اندر اوریجنل طور پر بلائی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ایک تیتر آوازیں مار جاتا ہے, اور جو اوریجنل کوالٹی اور اوریجنل بلائیوں والا تیتر ہوتا ہے وہ پھر اسی طرح 5 سے 10 لاکھ کا سیل ہوتا ہے. وہ کبھی بھی 20 یا 30 ہزار کا سیل نہیں ہوتا. اگر یہ نسخے ٹوٹکے اتنا ایک کام کرتے یا اتنا ایک تیتر پر ورک کرتے یا اتنا ایک تیتر کو بناتے, سو پھر ہر بندہ اسی طرح کرتا. اگر ہر بندہ کم سے کم نہ کرتا سو کم سے کم استاد بڑے شوقین لوگ تو اسی طرح کرتے. 20 ہزار کی چیز لے لیتے, اس کو ایسے نسخے ایسے پانی ایسی چیزیں لگاتے کہ دوسرے دن تیتر فرسٹ آ جائے اور وہ اس کو 15 لاکھ یا 10 لاکھ کا سیل کر دیتے. سو اس طرح کبھی بھی نہیں ہوتا. چیز آپ لو, اس کو سردیوں میں نسخے دو, سردیوں میں اس کو گرم خوراکیں دو, صحیح تیار اس کو کرو. جیسے دوسرا مہینہ 10-15 ڈیٹ آ جائے اس کو سادہ چھوڑ دو, اس کو سادی حالت میں رکھ دو. تو سو جیسے نیکسٹ جیسے سیزن ٹائم جو ہے وہ چینج ہوگا, جیسے جیسے سیزن آئے گا تو ہم اس طرف پھر آ جائیں گے, دوسری طرف رخ کر لیں گے, دوسری طرف کی ویڈیو بنانی شروع کر دیں گے کہ اب گرمیوں کے سیزن میں ہم نے اپنے تیتر کو کیسے رکھنا ہے, سادہ رکھنا ہے تو کیسے رکھنا ہے, اس کو خوراک سادی دینی ہے تو کیسے دینی ہے, اس کو اگر کپڑوں میں بند کر کے رکھنا ہے سو کیسے رکھنا ہے. انشاءاللہ ساری جو ہے وہ چیزیں آپ کو اسی چینل پر دیکھنے کو ملیں گی. سے گزارش یہ ہے کہ چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بآسانی آپ تک پہنچ سکے. السلام علیکم. اللہ حافظ.